वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तुर्की से ईरान पहुंच गए। सादाबाद महल पहुंचने पर ईरानी सदर ने इस्तकबाल किया। दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। ईरानी फौज के चाक चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। 2 रोजा दौरे में वज़ीर-ए-आज़म ईरानी सुप्रीम लीडर समेत आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। ईरानी सदर से मुलाकात में भारत की मुसल्लत करदा जंग में पाकिस्तान की हिमायत, अमन के लिए कोशिशों पर शुक्रिया अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी वफ़द ईरानी सदर के इशाइये में भी शिरकत करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दीगर वज़ीर-ए-आज़म के साथ हैं। दौरा तुर्की के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने पैगाम में कहा, इस्तांबुल में प्यारे भाई रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात का एजाज़ हासिल हुआ। पाकिस्तानी अवाम की जानिब से तुर्क भाइयों और बहनों के लिए शुक्रिया के जज्बात का इजहार भी किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अज़रबैजान और ताजिकिस्तान भी जाएंगे। अफवाज पाकिस्तान की जितनी मदद कर सके करेंगे। ये सिर्फ अफवाज की नहीं, पाकिस्तान की जरूरत है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की इस्लामाबाद में गुफ्तगू। कहा, IMF के अहदाफ पूरे किए। बोर्ड में पाकिस्तान का केस मेरिट पर डिस्कस हुआ। प्रोग्राम पर अमल दरामद जारी रखेंगे। पाकिस्तान को IMF की मुकम्मल मदद हासिल है। सिविल और मिलिट्री की तनख्वाहों के हवाले से अभी कोई फैसला नहीं हुआ। तकरीब से खिताब में वजीर खजाना का कहना था, पॉलिसी रेट में नुमाया कमी के मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। दुनिया पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की रफ्तार पर हैरान है। तनख्वाहदार तबके पर बोझ को कम कर रहे हैं। पाकिस्तान और IMF के दरमियान आज वर्चुअल मुज़ाकरात का इम्कान। गैस सेक्टर के 2800 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे पर बातचीत होगी। ज़राए का कहना है, पाकिस्तान गैस का गर्दिशी कर्ज आइंदा 5 साल में खत्म करने के लिए IMF को प्लान फराहम करेगा। गैस सर्कुलर डेट कम करने के लिए डिविडेंड को इस्तेमाल करने की तजवीज़ है। हुकूमत गैस कंपनियों की 5 साला कारकर्दगी IMF को पेश करेगी। पाकिस्तान है तो सियासी जमातें हैं। पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातें अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी हुई। सदर आसिफ अली जरदारी की गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से मुलाकात में गुफ्तगू। सदर जरदारी ने कहा, पाक भारत कशीदगी में भारत को मुंह की खाना पड़ी। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क और जमहूरियत की खातिर कुर्बानियां दी। पीपल्स पार्टी पंजाब में मुतारिक और फाल हो गई है। गवर्नर पंजाब ने कहा, बिलावल भुट्टो अवामी मैंडेट से मुल्क के अगले नौजवान वज़ीर आज़म होंगे। मोरो में पुरतशद्दुद मुजाहिरे में गैर मुल्की हाथ मुलव्वस है। हमलावर सिंधी या सराइकी नहीं, कोई और जबान बोल रहे थे। एहतजाज की कॉल रहनुमा शफी बरफत ने दी। कलदम ग्रुप गैर मुल्कियों और अहम तंसीबात पर हमलों में मुलव्वस रहा है। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, मोरो में एहतजाज के दौरान शरपसंद मौजूद थे। पुलिस की कोशिश थी कि यह एहतजाज पुरअमन तौर पर खत्म हो जाए। मुजाहिरीन ने पुलिस पर पथराव और फायरिंग की, जिससे 8 अहलकार जख्मी हुए। शरपसंदों ने अस्पताल में डॉक्टर्स को जख्मियों के इलाज से भी रोका। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार के घर में केमिकल से आग लगाई गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में सजा मुअत्तली का केस मुकर्रर ना हो सका। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, कारकुन जज्बात काबू में रखें, इससे पहले बानी का केस मुकर्रर हो जाएगा। शिबली फराज ने कहा, इंसाफ दिया जाए, हमारे केसेस लगाए जाएं। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत तबाह कर ली। ये लोग जाती फायदे और इख्तिदार के लिए मुल्क की मफाद को कुर्बान कर रहे हैं। गौहर के इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का बानी PTI का दोबारा पोलीग्राफिक और फोटोग्रामेट्रिक टेस्ट कराने का हुक्म। 9 जून को रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। बानी PTI के खिलाफ जना हाउस, जलाओ घराव समेत 12 मुकदमात की समाअत ATC में हुई। DSP लीगल जावेद ने रिपोर्ट पेश की। मेरे फैसले में 39 लोगों को PTI का डिक्लेयर करके नशिस्तें देने का कहा गया था। कोई फार्मूला नहीं था कि दरमियान का रास्ता चुना जाए। मैंने सारी रात जाकर दस्तयाब रिकॉर्ड का जायजा लिया। रिकॉर्ड के मुताबिक पार्टी सर्टिफिकेट वाबस्तगी के खाने में 39 लोगों ने PTI लिखा था।
مخصوص نشستوں کے کیس میں سپریم کورٹ کے جسٹس جمال مندخیل کے ریمارکس۔ درخواست گزار کے وکیل مخدوم علی خان نے دلائل میں کہا پی ٹی آئی اس کیس میں فریق نہیں تھی، معاونت کے لیے دوران سماعت متفرق درخواست کے ذریعے فریق بنی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین حامد رضا نے تو خود اپنی جماعت سے الیکشن نہیں لڑا، پی ٹی آئی تو فریق میں نہیں تھی، پھر کیسے نشستیں دی جا سکتی ہیں؟ پاکستانی صارفین فوری طور پر اکاؤنٹس کے پاسورڈ تبدیل کر لیں۔ 18 کروڑ سے زائد صارفین کے اکاؤنٹس، پاسورڈ اور حساس معلومات کی چوری کا انکشاف۔ نیشنل سائبر ایمرجنسی رسپانس ٹیم نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ ایڈوائزری میں کہا گیا ہے پاسورڈ کبھی ای میل یا غیر محفوظ فائل میں نہ رکھیں۔ صارفین اینٹی وائرس سیکورٹی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ اور غیر معمولی لاگ ان کی سرگرمیوں پر نظر رکھیں۔ مسئلے کا حل حفاظتی اقدامات، صارف آگاہی، مؤثر نگرانی یقینی بنانا ہے۔ فوری اقدامات نہیں کیے گئے تو قومی ڈیجیٹل نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ بلوچستان میں بھارتی پراکسیز کی سہولت کاری بے نقاب۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بلوچستان میں بھارتی اسپانسرڈ پراکسیز کی معاونت سے دہشت گرد کارروائیاں ہوتی ہیں۔ بھارتی خفیہ ایجنسیاں پراکسیز کو مالی معاونت فراہم کرتی ہیں، حملوں کی منصوبہ بندی کرتی ہیں، تربیت اور اسلحہ بھی دیتی ہیں۔ بھارتی حکومت کے ساتھ بھارتی میڈیا بھی دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتا ہے۔ پاکستان میں دہشت گرد حملوں کی خبر سب سے پہلے بھارتی میڈیا ہی دیتا ہے۔ وزیراعظم نے بلال بن ثاقب کو معاون خصوصی برائے بلاک چین اور کرپٹو مقرر کر دیا۔ عہدہ وزیر مملکت کے مساوی ہوگا۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے بلال بن ثاقب 7 سے 9 ممالک میں کرپٹو کے حوالے سے اہم فیصلہ سازی میں شامل رہے۔ وہ پاکستان کرپٹو کونسل کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بھی ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی فیملی کی ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے ساتھ معاہدے میں اہم کردار ادا کیا۔ فائنانس کے بانی CZ کے ساتھ معاہدے میں بھی اہم کردار ادا رہا۔ بلال بن ثاقب لندن اسکول آف اکنامکس سے تعلیم یافتہ، ڈیجیٹل کرنسی اور اثاثوں میں FATF کے فریم ورک کی تیاری میں بھی پیش ہیں۔ PSL 10 لاہور قلندرز کے نام سنسنی خیز فائنل میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹ سے شکست۔ قلندرز نے 4 سال میں تیسری بار ٹائٹل جیت لیا۔ 202 رنز کا ہدف ایک گیند پہلے حاصل کیا۔ کوشل پریرا کی میچ وننگ 50 62 رنز پر ناٹ آؤٹ رہے۔ سکندر رضا 7 گیندوں پر 22 رنز بنا کر سکندر ٹھہرے۔ زمبابوے کے سکندر رضا کی PSL کے لیے کمال کمٹمنٹ، ٹاس سے 10 منٹ پہلے لینڈنگ اور اگلے 10 منٹ کے اندر فائنل میں ایکشن میں نظر آئے۔ بولے پروفیشنل کرکٹر ہوں، یہی میرا کام ہے۔ کوشش یہی تھی اپنی ٹیم کو ٹرافی جتواؤں۔ مہمان خصوصی صدر آصف زرداری نے فاح کی ٹیم کے کپتان کو ٹرافی دی۔ ایونٹ کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے گئے۔ HPL PSL 10 کی بیسٹ 11 کا اعلان۔ شاہین آفریدی کپتان مقرر۔ کراچی کنگز کے 3 کھلاڑی ڈیوڈ پارڈر، جیمز فینس، حسن علی بیسٹ 11 میں شامل۔ فخر زمان، صاحبزادہ فرحان، حسن نواز، سکندر رضا، فہیم اشرف، علی رضا، ابرار احمد ٹیم کا حصہ۔ فضل شاہ کو 12ویں کھلاڑی کے طور پر شامل کیا گیا۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز نے شوگر کے مرض میں مبتلا بچوں کو انسولین کی فراہمی کے پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ مریم نواز 3 بچوں کی رہائش گاہ بھی گئیں، بچوں کو انسولین لگوائی۔ 53 کروڑ کے بینک فراڈ کیس میں اداکارہ نادیہ حسین کی عبوری ضمانت پر فیصلہ محفوظ۔ نجی کمپنی کے وکلاء نے موقف اپنایا۔ ملزم فیصل اور امتیاز چیکس پر دستخط کرتے تھے۔ جاری کیے گئے چیک عاطف خان کے اکاؤنٹ میں جمع ہوتے تھے۔ تینوں ملزمان نے کمپنی کو کھوکھلا کر دیا تھا۔ وکیل صفائی نے کہا نادیہ حسین کا کیس میں کردار نہیں بتایا جا رہا ہے، ان کا قصور صرف یہ ہے کہ وہ ملزم عاطف خان کی بیوی ہے۔ کراچی سے پشاور اور لاہور تک موٹر وے کا تسلسل ضروری ہے۔ جب تک کراچی پورٹ ملک کے دیگر حصوں سے نہیں جڑے گا، مقصد پورا نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی وزیر مواصلات علیم خان سے ملاقات میں گفتگو۔ علیم خان نے کہا کراچی پورٹ سے موٹر ویز کا رابطہ لازم ہے، بصورت دیگر منصوبہ ادھورا رہے گا۔ چیئرمین NHA نے بتایا آڈٹ میں لیاری ایکسپریس وے کو ہیوی ٹریفک کے لیے غیر موضوع قرار دیا گیا۔ اجلاس میں M10 منصوبے پر بھی تبادلہ خیال۔ M10 موٹر وے سے ہیوی اور پورٹ ٹریفک براہ راست حیدرآباد
कराची शदीद गर्मी की लपेट में पारा 39 डिग्री शिद्दत 43 डिग्री तक महसूस की जा रही है। सिब्बी में पारा 50 डिग्री को छू गया। लाड़काना 47, तुर्बत, नवाबशाह, सक्खर 45, हैदराबाद, मुल्तान, बहावलपुर में 42 डिग्री, लाहौर में दर्जा हरारत 40, पेशावर, इस्लामाबाद में 37, क्वेटा में 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुल्क भर में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज हो गया। मुहिम 1 जून तक जारी रहेगी। मकसद 5 करोड़ 54 लाख बच्चों को मूजी मर्ज से महफूज बनाना है। खातून अव्वल आसफा भुट्टो ने ट्वीट में बताया 14 लाख से जायद फ्रंट लाइन वर्कर्स घर घर जाकर खतरे पिलाएंगे। कौमी मुहिम का हिस्सा बने और पोलियो से पाक मुस्तकबिल के लिए किरदार अदा करें। एमक्यूएम का गोदामों में गंदम जाया होने की अदालती इंक्वायरी का मुतालबा। एमक्यूएम का कहना है सिंध का महकमा खुराक करप्शन की माइन बन चुका है। हजारों टन गंदम मार्केट पहुंचने की बजाय गोदाम में सड़ गई। रोटी, कपड़ा और मकान के झूठे नारे के दावेदार अवाम में बेनकाब हो चुके। क्या इतने बड़े जखीरे को छुपाया जाना आम शहरियों के मुंह से निवाला छीनने के मुतरादिफ नहीं? जिलहज का चांद देखने के लिए मरकजी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास कल होगा। जोनल और जिलाई रोयत हिलाल कमेटियों के इजलास मुतल्लिका मकामात पर होंगे। चांद की रोयत के हवाले से ऐलान मरकजी रोयत हिलाल कमेटी करेगी। गजा पर इस्राएली फौज के हमले, इस्राएली टैंक निहत्ते बेघर फलस्तीनियों पर चढ़ दौड़े। दीर अल-बला की खैमा बस्ती पर बमबारी, 11 बच्चों समेत 30 फलस्तीनी शहीद कर दिए। रेड क्रॉस के 2 कारकुन सहाफी हसन अमजदी अहलिया और बच्चों समेत निशाना बने। गजा में 70,000 बच्चे गजाई किल्लत का शिकार। डॉक्टर के मुताबिक बच्चे मजीद भूख बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसराइल का गजा के 81% हिस्से पर कब्जे का दावा। पेरिस और स्टॉकहोम में गजा पर इसराइली मजालिम के खिलाफ एहतजाज। इसराइल के खिलाफ नारे लगाए गए। मुजाहिरीन का गजा बच्चों का कत्ल रोकने का मुतालबा। यूरोपीय मुल्क माल्टा का फलस्तीन को रियासत तस्लीम करने का ऐलान। माल्टा के वजीर आजम रॉबर्ट अबेला का कहना था इंसानियत सोच अलमिया पर आंखें बंद नहीं कर सकते। फलस्तीन को रियासत तस्लीम करना अखलाकी जिम्मेदारी है। ईरान अमेरिका जौहरी मुज़ाकरात से मुतल्लिक आइंदा 2 दिन में ऐलान हो सकता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान से जौहरी मुज़ाकरात बहुत अच्छे जा रही हैं। मुआहिदा तय पाने के इम्कानात हैं। चाहता हूँ मुआहिदा हो क्योंकि मैं बम नहीं देखना चाहता। ट्रंप ने यूरोपीय यूनियन की मसनूआत पर 50% टैरिफ आयद करने का फैसला 9 जुलाई तक मौखर कर दिया। रूसी सदर पर शदीद तनकीद करते हुए कहा पुतिन बिल्कुल पागल हो गए हैं, नहीं मालूम उन्हें क्या हो गया है। शहरों पर रॉकेट बरसाकर लोगों को मार रहे हैं। रूस पर मजीद पाबंदियां लगाने पर गौर कर रहे हैं। कैदियों के तबादले के बाद रूस का यूक्रेन पर बड़ा हमला। रूस ने कीव पर 298 ड्रोन और मिसाइल बरसा दिए। 3 बच्चों समेत 12 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। यूक्रेन के मुताबिक गुज़श्ता रात किया गया हमला 3 साल में किए गए हमलों में सबसे बड़ा है। यूक्रेनी सदर कहते हैं अमेरिका की खामोशी पुतिन की हौसला अफजाई कर रही है। सख्त दबाव के बगैर उन्हें इस जुल्म से नहीं रोका जा सकता। वियतनाम के दौरे पर फ्रांसीसी सदर को अहलिया की जानिब से थप्पड़ मारे जाने का दावा। सदर मैक्रॉन का तैयारा रनवे पर उतरा तो दरवाजे पर किसी से उलझते नजर आए। फ्रांसीसी सदर ने जहाज से उतरते हुए अहलिया की जानिब हाथ बढ़ाया तो खातून अव्वल ने हाथ थामने के बजाय नजरअंदाज कर दिया। वजीर आला बलोचिस्तान ने सानेहा खुजदार के शहदा के लवाहिकीन के लिए 10-10 लाख और जख्मियों के लिए 5-5 लाख रुपए का ऐलान कर दिया। वजीर आला सरफराज बुख्ती का कहना था दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाकर बुजदिली का सबूत दिया। बलोचिस्तान के लोग अमन पसंद और मुहिब्बे वतन हैं। हम शहदा के मुकद्दस खून के कर्जदार हैं। मुट्ठी भर दहशतगर्दों को खाक में मिलाया जाएगा। भारतीय मुसन्निफ और साइंसदान भी गोदी मीडिया की तरह रॉ की बोली बोलने लगे। रॉ ने जो बताया रट लिया कि किताबों के मुसन्निफ आनंद रंगनाथन ने पाकिस्तानी सफीर से मुतालिक झूठी पोस्ट कर दी।
آنند نے پوسٹ میں لکھا، بیجنگ نے پاکستانی سفیر معین حق کو طلب کر کے وضاحت طلب کی ہے، حالانکہ خلیل ہاشمی بیجنگ میں پاکستان کے سفیر ہیں۔ انسٹاگرام پر مزید جھوٹ گھڑا اور لکھا، افریقی ملکوں نے چین سے اسلحے کی خریداری کے آرڈرز اس لیے منسوخ کر دیے کیونکہ پاکستان نے چینی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا۔ بھارتی مصنف شاید یہ بھول گئے ہیں، بھارت کے خلاف پاکستان نے جو ٹیکنالوجی استعمال کی دنیا اس کی معترف ہے۔ بھارتی مصنف اور سائنسدان بھی گودی میڈیا کی طرح را کی بولی بولنے لگے۔ را نے جو بتایا رٹ لیا۔ کئی کتابوں کے مصنف آنند رنگناتھن نے پاکستانی سفیر سے متعلق جھوٹی پوسٹ کر دی۔ آنند نے پوسٹ میں لکھا، بیجنگ نے پاکستانی سفیر معین حق کو طلب کر کے وضاحت طلب کی ہے، حالانکہ خلیل ہاشمی بیجنگ میں پاکستان کے سفیر ہیں۔ انسٹاگرام پر مزید جھوٹ گھڑا اور لکھا، افریقی ملکوں نے چین سے اسلحے کی خریداری کے آرڈرز اس لیے منسوخ کر دیے کیونکہ پاکستان نے چینی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا۔ بھارتی مصنف شاید یہ بھول گئے ہیں، بھارت کے خلاف پاکستان نے جو ٹیکنالوجی استعمال کی دنیا اس کی معترف ہے۔ The Hindutva brand of religiosity which we have been seeing in the last 10 to 12 years, it reeks of intolerance to opinions, ideas, lifestyles. It is imbued increasingly with Islamophobia. It has a very strong content of regionalism, hyper-nationalism. بھارتی تجزیہ کار اور مصنف آبل شکلا نے مودی سرکار کو ہاڑے ہاتھوں لے لیا، کہا بھارت مودی سرکار کے شدت پسند ہندوتوا نظریے کا گڑھ بن گیا ہے۔ مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے خلاف بڑھتی نفرت مودی کی سرپرستی میں روایت بن گئی ہے۔ مودی حکومت تعصب، جہالت، نفرت کو بڑھاوا دے رہی ہے۔ ظلم کے خلاف آواز اٹھانے اور تنقید کرنے والوں کو غدار ٹھہرایا جاتا ہے۔ بھارت کی عالمی سطح پر رسوائی مودی کی ناقص حکمرانی کی دلیل ہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان۔ دوسرے مرحلے میں بنگلہ دیش کرکٹ ٹیم کے 4 کھلاڑی لاہور پہنچ گئے۔ 4 رکنی دستے میں تنزیر حسن، شمیم حسین، ذاکر علی، مہدی حسن شامل۔ بنگلہ دیش ٹیم کے دیگر ارکان جلد لاہور پہنچیں گے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں آج شام 7:30 پر قذافی اسٹیڈیم میں پریکٹس بھی کریں گی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز کا پہلا میچ 28 مئی کو کھیلا جائے گا۔ عید قرباں کی آمد مویشی منڈیوں میں شہریوں کا رش، شہر شہر جانوروں کی خریداری، من پسند جانوروں کی تلاش، کہیں بیل کی ڈیمانڈ تو کہیں دمبے کی تلاش۔ ملتان کی مویشی منڈیوں میں بھی رونق، خریداروں کا مہنگائی کا بھی شکوہ، بھاؤ تاؤ میں مصروف۔ اور مکالموں میں زندگی بھر دینے والے تلفظ اور تاثرات کے ماہر بہترین صداکار اور اداکار طلعت حسین کو مداحوں سے بچھڑے 1 برس بیت گیا۔ ریڈیو، ٹی وی، تھیٹر اور فلم، طلعت حسین نے ہر جگہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ فنی خدمات پر ستارہ امتیاز سمیت متعدد ایوارڈز اپنے نام کیے۔